अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज जुमा का मुबारक दिन है, तो शुरू करते हैं आपके प्यारे प्यारे सवालों के जवाबात का सिलसिला बिना किसी ताख़ीर के, सिर्फ आपसे 3 रिक्वेस्ट के साथ। पहली, सूरह कहफ की तिलावत। दूसरी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ की कसरत। तीसरी, मरहूमीन को ईसाले सवाब, जो कि आप करते रहते हैं। चलिए, पहला सवाल एक भाई का, उन्होंने सवाल ये किया है, मुफ्ती साहब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कहते हैं मुफ्ती साहब, क्या अगर कोई आदमी नापाकी की हालत में हो और वो अपनी बीवी को तलाक दे दे तो क्या बीवी को तलाक हो जाती है? कुछ सुना सुना सा सवाल लगा है, शायद पीछे आया था। तलाक किसी भी हाल में हो जाती, किसी भी हाल में तलाक देगा बंदा, चाहे नापाकी की हालत में हो, चाहे पाकी की हालत में हो, चाहे नशे की हालत में हो, चाहे गुस्से की हालत में हो, चाहे प्यार की हालत में हो, चाहे मजाक में दे दे, किसी भी हालत में तलाक दे दे, तलाक हो जाती है। उसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे किसी बंदे के पास गन हो और वो किसी भी हालत में शूट कर दे, जिसको लगेगी गोली वो डेफिनेटली मरेगा नहीं तो कम से कम जख्मी तो होगा। इसके बाद सवाल है, मुफ्ती साहब, घर में छोटा बच्चा होता है, उसके लिए चलने में हेल्प करने के लिए, ये क्या लिखा है, वॉकर ला कर दिया जाता है। उसमें अगर गाने बजते हों तो क्या करना चाहिए? क्या ऐसा वॉकर हमें ख़रीदना चाहिए या नहीं? कोशिश तो ये करें कि ऐसा वॉकर आप ना ख़रीदें जिसमें गाने बज रही हों। बहुत सारे यानी ऐसे नेचुरल म्यूज़िक उसमें आ जाते हैं जो गाने की उसमें नहीं आता, जैसे बर्ड्स की आवाज़ है या इसी तरह और भी आवाज़ें अगर उसके अंदर हैं जो यानी उस जो म्यूज़िक की डेफिनेशन और तारीफ़ हमने बताई है, एक मुस्तकिल वीडियो है वहाँ पर। अगर वो उसमें नहीं आता, यानी नेचुरल म्यूज़िक आप ये समझ लें, उसमें नेचुरल वॉइस है उसके अंदर, तो वो ले लें आप। इसी तरह अगर उसमें म्यूज़िक है और नहीं मिल रहा है आपको और बच्चे के लिए आपको चाहिए, तो उसके आप सेल निकाल लें, बंद हो जाता है, वो क्या मसला है। इसके बाद एक और सवाल है, लिखा है कि गाने वाले वूफर में कुरान की तिलावत। मुफ्ती साहब, सवाल ये है कि मैं जिस कारखाने में काम करता हूँ वहाँ पर और भी लोग काम करते हैं, यकीनन करते होंगे, लेकिन वो लोग गाने सुनते हैं और मैं जब सुबह जल्दी आता हूँ फजर की नमाज़ पढ़कर तो मैं कुरान करीम को सुनता हूँ, लेकिन कुछ देर के बाद वो लोग गाने लगा लेते हैं और मुझसे मना करते हैं कि तुम इस वूफर में कुरान ना सुना करो, अगर तुम्हें कुरान सुनना है तो दूसरा लेकर आओ, क्योंकि जिस में हम गाने सुनते हैं उसमें कुरान की तिलावत सुनना ये कुरान की बेअदबी है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या ज़हन है हमारे मुसलमानों का। ये तो नहीं हो रहा है अल्लाह के बंदों से कि खुद गाने सुनना बंद कर दें, उसको कह रहे हैं कि तिलावत सुनना बंद कर दो या फिर वूफर दूसरे लेकर आओ। यानी खुलासा ये कि अगर वो वूफर दूसरे लेकर आएगा तो सुनेगा, नहीं आएगा तो नहीं सुनेगा, यानी तिलावत बंद कर दो। सुभान अल्लाह, कितना खूबसूरत पैगाम दिया इन्होंने अपने उस भाई को जो तिलावत कुरान करीम को सुनता है। ये हमने भी बड़ा देखा है लोगों को, इस तरह के वाक़यात और सुनने में आए हैं कि सुबह कुरान करीम की तिलावत प्ले की जाती है, फिर कुछ देर के बाद और जब और लोग आना शुरू हो जाते हैं और एक माहौल काम का बन जाता है, तो फिर वो दिन भर गाने बजते हैं। इसीलिए नहूसतें हैं, इसीलिए बेबरकतियाँ हैं, इसीलिए बर्बादी हैं, और ये मुसलमानों का मुक़द्दर है जो होकर रहेगा। इतनी बात याद रखें, कम से कम हम मुसलमान इस्लाम को छोड़कर तरक्की नहीं कर सकते। समझ आ रही है ये बात? अच्छे से याद रखें, कम से कम हम मुसलमान तो इस्लाम के ख़िलाफ़ अमल करके तरक्की नहीं कर सकते। ये जो गाने बजा बजा कर काम कर रहे हैं ना, बज़ाहिर इनको लगता है कि हम काम अच्छा कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, तभी तो रोते भी रहते हैं। फिर आप आए दिन सुनेंगे काम हो रहा है, बरकत नहीं है, पैसा आता है, खर्च हो जाता है, कमा अच्छा रहे हैं, 20-25 हज़ार 30 हज़ार कमा लेते हैं, बचता नहीं है, ख़त्म हो जाता है। वो ये गाने बज रहे हैं ना, इसी की बरकत है, बजाए गाने, कोई मसला नहीं है। अब रहा मसला ये कि जिसमें वूफर में कुरान की तिलावत होती है उसमें गाने नहीं बजाना चाहिए। देखिए, तो ये तो कहा जाएगा कि आप गाने सॉरी मसला इनका उल्टा है कि जिसमें गाने बजाए जाते हैं क्या उसमें तिलावत नहीं करना चाहिए? तो देखिए, इस तरह हो तो ये तो ठीक है कि जिसमें तिलावत हो रही है उसमें गाने ना बजाएं, ठीक है ना। गाने तो बिल्कुल ही नहीं बजाना चाहिए। गाने इसकी मिसाल ऐसे हैं कि जिस प्लेट में आप खाना खा रहे हैं तो उसमें आप थूकें तो ना कम से कम, ठीक है ना। लेकिन आप इसको उससे कंपेयर करें कि जिसमें वूफर में गाने बज रहे हैं इसलिए आप कुरान की तिलावत ना करें, तो मेरे भाई तो क्या आप अपनी ज़ुबान को काट देंगे? आप तो खुद भी गाने गाते हैं दिन भर, या फिर आप नमाज़ पढ़ना छोड़ देंगे, या फिर आप कुरान पढ़ना छोड़ देंगे जो आप रमज़ान में थोड़ा बहुत भी पढ़ लेते हैं, क्या करेंगे आप? या फिर आप दूसरी ज़ुबान लेकर आएंगे रमज़ान में नमाज और कुरान के लिए, या फिर आप दूसरी ज़ुबान लेकर आएंगे जुमे के दिन नमाज़ पढ़ने के लिए। तो ऐसा तो नहीं है ना। वही ज़ुबान आपकी होती है जिस पर आप गालियाँ भी दे रहे होते हैं, जिस पर गाने भी सुन रहे होते हैं, और उसी पर आपको नमाज में कुरान करीम की तिलावत भी करनी होती है, और वैसे भी आप कुरान करीम की तिलावत करते हैं। तो ऐसा तो ना करें जुल्म कि आप गानों के चक्कर में तिलावत को बंद करवा दें। अगर हो जाए आपसे तो गाने बंद करें, लेकिन अगर गाने बंद नहीं होते तो कम से कम उस अल्लाह के बंदे को कुरान करीम की तिलावत तो सुनने दें, कम से कम उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा आपको भी हासिल होगा। इसके बाद जी,
سوال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے 2 بیٹے ہیں۔ اچھا، یہ دعائیہ کلمات ہیں، دعا کے لیے درخواست ہیں۔ مجھے بیٹی کی بہت امید ہے، آپ میرے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ مجھے بیٹی سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹی سے نوازے، اللہ تعالیٰ آپ کی مراد پوری فرمائے۔ اس کے بعد سیم یہی دعا ہے ایک اور بہن کی، انہوں نے لکھا ہے پلیز دعا کرو، میرے 2 بیٹے ہیں اور میں پریگننٹ ہوں، مجھے بھی کسی بھی صورت میں اللہ تعالیٰ بیٹی عطا فرمائے۔ جی اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹی خوبصورت عطا فرمائے۔ اس کے بعد سوال ہے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عامل صاحب دعا کمنٹ میں بتا دیجیے، عامل صاحب نہیں ہے بھائی، ہم دعا انہوں نے والدین کے لیے پوچھی ہے۔ قرآن کریم میں سورہ بنی اسرائیل میں 15ویں پارے میں ایک دعا ہے، وہ آپ قرآن کریم اپلیکیشن بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں گے، آپ کو مل جائے گا۔ میں نے آپ کو اتنا ہنٹ دے دیا، آیت نمبر ابھی یاد نہیں ہے۔ دعا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یہ دعا آپ کو والدین کے لیے کرتے رہنا چاہیے۔ اس کے بعد ایک سوال ہے سنڈے کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ منڈے کہہ لیں، ویسے اتوار کہتے ہیں، سنڈے کو اردو میں اتوار کہتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بھائی انہوں نے سوال یہ کیا ہے السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، میں تیاری کے لیے ٹیسٹ لیتا ہوں جو 3 گھنٹے کا ہوتا ہے، بیچ میں نماز کا وقت بھی آتا ہے، اس دوران ٹیسٹ کو پاؤز نہیں کر سکتے ہیں، لیکن میں نے یوٹیوب پر پتہ کیا تو یہ پایا کہ ویب سائٹ کے اندر کچھ بدلاؤ کر کے اس ٹائمر کو پاؤز کر سکتے ہیں، تو کیا ایسا کرنا جائز ہوگا؟ اس صورت میں سامنے والے اور دوسرے بچوں کے ساتھ دھوکہ تو نہیں ہوگا؟ یہ جو آپ ٹائمر کو روکنے کی بات کر رہے ہیں، یہ مجھے تھوڑی سی سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ جو ٹائمر کو روکیں گے اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا اور سامنے والوں کو کیا نقصان ہوگا؟ یعنی اگر ٹائمر صرف آپ کا رکے گا یا آپ کی ویڈیو پوز ہو جائے گی؟ سمجھ نہیں آ رہا ہے آپ کا سوال کیا ہے۔ یعنی آپ نے ٹیسٹ لینا شروع کیا، اب آپ نے شروع میں لکھا کہ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، پھر آپ کہہ رہے ہیں میں ٹیسٹ لیتا ہوں، دوسرے بچے بھی ہیں، تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے آپ وہاں ٹیچر ہیں وہ اسٹوڈنٹ ہے، تو مجھے تھوڑا سمجھنے میں کنفیوژن ہو رہا ہے۔ ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ آپ چاہے ٹیسٹ لے رہے ہوں چاہے ٹیسٹ دے رہے ہوں، آپ جو ٹائمر کو روکیں گے اس سے بینیفٹ کیا حاصل ہوگا؟ یعنی آپ نماز کے دوران، یعنی ٹیسٹ کے دوران آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، وجہ کیا اس کی؟ یعنی اگر ہم نارمل آن لائن کلاسز لیتے ہیں تو ہم ویڈیو کو روک کر اور کلاس کو روکنے کے بعد ویڈیو کو پاؤز کرنے کے بعد ہم اپنا جو کہ دوسرا کام اگر کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں، تو ایسے ہی نماز بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، صرف آپ کا کیمرہ مائک آف ہوگا اگر آپ کریں گے تو۔ اس کو تھوڑا سا کلیئر کر دیں، میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے، کیونکہ میں یعنی جو ظاہر ہے یہ میرا فیلڈ نہیں ہے کہ آن لائن میں آپ کس طرح ٹیسٹ لیتے ہیں اور کس طرح ٹیسٹ لیا جاتا ہے، میں نے نہ کبھی لیا نہ کبھی دیا اس طرح سے جو آپ کہہ رہے ہیں، تو میرے تھوڑا سمجھ نہیں آ رہا ہے، آپ تھوڑا ایکسپلین کر دیں یا کوئی ویڈیو وغیرہ اس طرح کی ہو جو آپ کا، یعنی آپ کوئی سیمپل دکھا دیں تو پھر اس کے بعد سوال اچھے سے سمجھ آئے گا تو جواب دیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد سوال ایک بھائی کا سوال کیا ہے السلام علیکم سر جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا ایک حاجت کے لیے کئی سارے عمل کر سکتے ہیں؟ جی، جتنے بھی قرآنی عمل یا قرآنی یا احادیث کے اندر موجود دعائیں ہیں، مسنون دعائیں وغیرہ، وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بھائی کا سوال ہے مفتی صاحب، مصطفیٰ جان رحمت پر لاکھوں سلام پڑھنا کیسا ہے؟ میں نے اس کو نہ تو سنا ہے نہ ہی پڑھا ہے، تو مجھے نہیں پتا اس کے اندر لائنیں کیسی ہیں، کیا کیا لکھا ہے، تو یہ صحیح ہے غلط میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنی بات سمجھ لیں آپ کہ ایک عمل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا اور ایک عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 1400 سال کے بعد ایک امتی کا بنایا ہوا، تو یقینی طور پر وہ عمل جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا وہ افضل ہے۔ حدیث شریف میں ملتا ہے کہ صحابہ نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہم آپ پر سلام کیسے پڑھیں، یہ تو ہمیں سکھا دیا گیا، یعنی وہ اشارہ تھا تشہد میں السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پڑھنے کی طرف۔ اب ان کا سوال تھا کہ ہم آپ پر درود کیسے بھیجیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں کہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ وہ درود ہے جو صحابہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، صحابہ نے اسی درود کو پڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا ہے۔ تو ایک درود تو یہ ہے جو صحابہ نے نبی سے سیکھا، نبی نے سکھایا، صحابہ نے عمل کیا اور یہ چلتا چلا آیا سلسلہ آگے تک، اور ایک وہ صلاۃ والسلام ہے جو 1400 سال کے بعد کسی امتی نے لکھا۔ تو ظاہر ہے آپ دیکھ لیں دونوں میں افضل کون ہے، کس کو اختیار کرنا چاہیے، وہ جو نبی نے سکھایا یا وہ جو 1450 سال بعد جا کے کسی امتی نے سکھایا۔ بہرحال یہ کچھ سوالات تھے آپ کے جو لیے گئے، اور اس کے بعد اگر آپ کے سوالات کچھ رہ گئے تو وہ آپ کمنٹ کر دیں، انشاءاللہ ان کو نیکسٹ کمنٹ باکس میں لینے کی کوشش کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔